रोजगार चाहिए, लोगों के घरों में भूख है, तो इसलिए हमने कारोबार भी करना है। लेकिन SOPs के ऊपर ये सबसे पहले तो ये जो मास्क है, ये हर जगह जब आप बाहर निकले ये मास्क पहने। ये आप सब के लिए ज़रूरी इसलिए कि ये अब साबित हो गया दुनिया में कि ये इसका जो फैलाव होता है, जो जितनी तेज़ी से ये फैलती है, ये मास्क की वजह से तकरीबन 50% फ़र्क पड़ता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं लॉकडाउन से कोरोना कभी खत्म नहीं होता, मईशत पर बुरे असरात पड़ते हैं। जुलाई अगस्त में कोरोना केसेस बहुत ज्यादा होंगे, अवाम ने कोरोना को संजीदा ना लिया तो बहुत नुकसान होगा। मास्क की वजह से 50% बीमारी से बचा जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अवाम से SOPs पर अमल करने की अपील। कोरोना के मरीजों में इजाफा, सुप्रीम कोर्ट ने हफ्ता इतवार को मार्केट्स खोलने का हुक्म वापस ले लिया। कोरोना से तहफ्फुज के लिए कानून साजी होनी चाहिए। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस से जिंदगियों का तहफ्फुज नहीं होगा। जिंदगी का तहफ्फुज सबसे बड़ा बुनियादी हक है। तमाम इदारे काम कर सकते हैं तो पार्लियामेंट क्यों नहीं कर सकती? चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के रिमार्क्स। शेख रशीद और शाहिद खान अब्बासी कोरोना में मुब्तला, खुद को घरों में आइसोलेट कर लिया। रुकन कौमी असेंबली जयप्रकाश का भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। बलूचिस्तान के साबिक वजीर सरदार मोहम्मद नासिर मूजी वायरस के खिलाफ जंग हार गए। पाकिस्तान में कोरोना के तेज वार, मरीज 1 लाख से बढ़ गए। मजीद 4728 अफराद में वायरस की तशखीस, तादाद 1,03,671 तक जा पहुंची। सिंध में 650, पंजाब में 715, खैबर पख्तूनख्वा में 575, बलूचिस्तान में 54, गिलगित बिल्तिस्तान में 13, आजाद कश्मीर में 8 और इस्लामाबाद में 52 मरीजों का इंतकाल। कोरोना ने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी। 4,07,000 अमवात, 71,15,000 मरीज। अमेरिका में 1,13,000, बरतानिया में 40,542, ब्राजील में 37,312 हलाकतें, कनाडा में 7,800, रूस में 5,971, भारत में 7,207, टर्की में 4,692, ईरान में 8,351, अफगानिस्तान में 370 और सऊदी अरब में 712 अमवात। असद उमर कहते हैं 50 वेंटिलेटर मुल्क भर में दिए जा चुके, ऑक्सीजन सप्लाई के साथ 1,000 बेड्स बढ़ाएंगे। रवाना बड़े शहरों में दिए जाएंगे। अस्पतालों के लिए खुसूसी पैकेज मुरतब करेंगे। सूबों के साथ मुशावरत होगी। अवाम को पेट्रोलियम कीमतों में कमी का कोई फायदा नहीं पहुंचा। शहबाज शरीफ ने हुकूमती इक़दामात को गैर मुअस्सर करार दे दिया। सवालात उठा दिए कि पेट्रोलियम कीमतों में तारीखी कमी का फायदा बिजली गैस कीमत कम करके अवाम तक क्यों नहीं मुंतकिल किया जा रहा? हुकूमत की बद इंतजामी और नाअहली का तूती सर चढ़कर बोल रहा है। दरपेश मसाइल मजीद संगीन होने का खतरा है। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान अमन अमल ज़ल्मे खलीलजाद का दौरा पाकिस्तान। अफगान अमन मुज़ाकराती अमल में वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के किरदार को काबिल सताइश करार दे दिया। सिंथिया रिची के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त पर समाअत, पुलिस के पेश न होने पर अदालत का इजहार बरहमी। दोबारा नोटिस जारी, 12 जून को जवाब तलब कर लिया। सिंथिया रिची अफ्रीकी रियासत लुइजियाना में 22 अप्रैल 1976 को पैदा हुई। 12 वर्षों में 52 मरतबा पाकिस्तान आई। पहला पासपोर्ट 9 दिसंबर 2008 को जारी हुआ। पहली बार 9 नवंबर 2009 को 3 रोज के लिए पाकिस्तान आई। पाकिस्तान में 10 बरस क़याम किया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। उस्मान बुज़दार कहते हैं इत्तेहादियों में गलत फहमियां पैदा करने की साजिश कामयाब नहीं होगी। मुस्लिम लीग काफ हमारी इत्तेहादी है, साथ लेकर चलेंगे। चौधरी परवेज इलाही ने कहा तहरीक इंसाफ के साथ हैं और साथ रहेंगे। हमारा इत्तेहाद पहले से ज्यादा मजबूत है। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन चीख चिल्ला रही है, जितनी चाहे एड़ियां रगड़ लें, एहतसाब से नहीं बच सकते। करप्शन की ABC फर भूलने वाले एहतसाब से बचने के लिए APC का पहाड़ा पढ़ने के भी माहिर हैं।
زراعت کے لیے مختص 50 ارب روپے کی جلد تقسیم کا اعلان مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کہتے ہیں کاشتکاروں کسانوں کی بھرپور مدد کی جائے گی. بجٹ میں قابل عمل تجاویز شامل کریں گے. بجلی کے ٹیرف، کھاد پر ڈیوٹی اور زرعی قرضوں پر مارک اپ کم ہوگا. لاک ڈاؤن کا کہنا آسان ہے، بڑا مشکل پرابلم ہے. اب کیسے لوگوں کو آپ کہیں مسجدوں کے باہر پولیس تو نہیں لگا سکتے کہ ڈنڈے مار کے لوگوں کو روکے. آپ تاجر جو ہے جنہوں نے روزانہ دکان کھولی ہیں، اگر آپ ان کی دکانیں بند کر دیں تو وہ کہاں سے، ان کی گزارا کہاں سے ہوگا؟ فواد چودھری کہتے ہیں مکمل لاک ڈاؤن کی بات کرنا بہت آسان، عمل بہت مشکل ہے. ایسی باتوں کی بجائے آگاہی دینی چاہیے. سخت لاک ڈاؤن ہوا تو غذائی بحران بھی پیدا ہو سکتا ہے. شریف برادران سے کوئی ذاتی لڑائی نہیں چاہتے. سارے جیلوں میں رہیں. بیرون ملک جانے والے پیسے واپس آنے چاہیے. عمران خان کا پاکستانی قوم سے 23-24 سالہ سیاسی جدوجہد جو ہے، معاشی انصاف سے عدالتی انصاف تک، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد رکھی گئی. جس طرح چند خاندانوں نے پاکستانی قوم کو، پاکستان کے اداروں کو ہمیشہ سے لوٹتے رہے ہیں، ان کا احتساب ہونا چاہیے. مراد سعید کہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان مافیا کو لگام اور ان کا احتساب کریں گے. ماضی میں قرضوں کا بوجھ بڑھتا گیا، کسی نے نہیں پوچھا پیسہ کس کی جیب میں گیا. قوم کا پیسہ شوگر مافیا کو دیا جاتا رہا. شوگر مافیا کو سزائیں ملیں گی، ان سے ریکوریز ہوں گی. کراچی کھڈا مارکیٹ میں زمین بوس ہونے والی عمارت کے ملبے سے 5 لاشیں نکال لی گئیں. 2 پولیس اہلکاروں سمیت 13 افراد زخمی. ہسپتال میں حالت خطرے سے باہر. ملبہ ہٹائے جانے کا کام تیزی سے جاری. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی قابض فورسز کے مظالم نہ رک سکے. ضلع شوپیاں میں مزید 4 نوجوان شہید. 2 روز میں شہادتوں کی تعداد 9 ہو گئی. کشمیری پابندیاں توڑتے ہوئے گھروں سے باہر نکل آئے. وادی میں شدید غم و غصہ کی لہر. مظاہرین کا پولیس پر پتھراؤ. حریت رہنماؤں کا اقوام متحدہ سے کردار ادا کرنے کا مطالبہ. نیوزی لینڈ کرونا فری ملک. کرونا کا آخری کیس 22 مئی کو رپورٹ ہوا. وزیر اعظم نے حفاظتی پابندیاں اٹھانے کا اعلان کر دیا. سرحدیں بند رہیں گی. سنگ میل عبور کر لیا. عوام کا شکریہ. وزیر اعظم کا پیغام. بھارتی ریاست اڑیسہ میں تربیتی طیارہ گر کر تباہ. ٹریننگ پائلٹ اور ٹرینر ہلاک. حکام نے وجہ تکنیکی خرابی قرار دے دی. تحقیقات کا حکم. طیارہ پہلی کامیاب پرواز کے بعد دوسرے راؤنڈ میں گر کر تباہ ہوا. ٹرمپ اگلی بار نہیں چاہیے. ریپبلکن رہنماؤں کا بطور صدر امیدوار حمایت کرنے سے انکار. جارج بش اور ان کے بھائی جے بش ٹرمپ سے کنارہ کش ہو گئے. کولن پال نے ٹرمپ کو سب سے بڑا جھوٹا قرار دے دیا. صدر ٹرمپ نے رہنماؤں کو مردار قرار دے دیا. جعلی N95 ماسک کی فروخت پر امریکہ کا چینی کمپنی پر مقدمہ. چینی کمپنی کو $1 ملین ادا کیے گئے. امریکی محکمہ انصاف کو درخواست. چینی کمپنی نے امریکی شہریوں کے تحفظ کا خیال نہیں رکھا گیا. درخواست میں موقع. ایک دوسرے پر کیچڑ نہ اچھالیں. پاکستان کی ساکھ تباہ نہ کریں. رمیز راجہ کا سابق کرکٹرز کو مشورہ. کہتے ہیں مائک میں بڑی طاقت. پگڑی اچھالنے میں صرف 2 سیکنڈز لگتے ہیں. تنقید کریں مگر اس میں دانش مندی نظر آنی چاہیے. کرونا نے قومی کرکٹرز کو گھروں تک ہی محدود کر دیا. انفرادی ٹریننگ کا سلسلہ جاری. بیٹنگ اور بالنگ کی پریکٹس. پی سی بی بھی کیمپ لگانے کا اعلان نہ کر سکی. اور کپتان بابر اعظم کہتے ہیں میدان میں جانے سے قبل اننگز کو پلان کرتا ہوں. چاہیے میچ کلب کا ہو یا انٹرنیشنل. خود کو ذہنی طور پر تیار کرنے سے توجہ میں کوئی فرق نہیں آتا. توجہ کا لیول 110% ہی رکھنا پڑتا ہے.